मैंने ये इल्जामी जवाब दिए, अब असल जवाब की तरफ रुजू कर रहा हूँ। सिर्फ 2 जवाब दूंगा, इस पर ज्यादा दलाइल नहीं दूंगा, गुफ्तगू आगे बढ़ानी है। ये बताइए, कुरान में तजाद आ सकता है? अरे हाँ या ना? कुरान में तजाद, फ्रिक्शन आ सकता है? इख्तिलाफ हो सकता है कुरान में, एक जगह कुछ और एक जगह कुछ? नहीं हो सकता ना। याद रखिए, एक होता है तिलावत कुरान और एक होता है फहम कुरान। वहाबियों के पास तिलावत कुरान हदीस में का कुरान पढ़ेंगे, हलक से नीचे नहीं उतरेगा। पढ़ तो खूब रहे, हलक से उतर नहीं रहा है। अगर हलक से उतर जाता तो देखते कि कुरान में तजाद नहीं हो सकता। अगर इस आयत का मतलब यही ले लिया जाए कि अभी तू ईमान नहीं जानता था, तो फिर इस सरी साफ वाज़े आयत का क्या मतलब लिया जाएगा जो पारा नंबर 8 में आई है। पारा 8 सूरह अनाम आयत नंबर 162 और 163। अल्लाह इरशाद फरमाता है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह कहता है, मेरे हबीब बता दे इस कौम से, फरमा दीजिए आप इससे, इन लोगों से कह दीजिए, मेरी नमाजें अल्लाह के लिए है, मेरी इबादत अल्लाह के लिए, मेरी कुर्बानियां रब्बुल आलमीन के लिए, मेरा जीना रब्बुल आलमीन के लिए, मेरा मरना और रब्बुल आलमीन के लिए। यानी जब मैं पैदा हुआ तब भी मैं रब्बुल आलमीन के लिए मेरा जीना था, मरूंगा जिस दिन विसाल होगा ये भी रब्बुल आलमीन के लिए। ला शरीका लहू, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई साजी और साजीदार और जोड़ीदार नहीं। वबी ज़ालिका उमिरतु वाना अव्वलुल मुस्लिमीन, और मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म मिला कि मैं ऐलान करूं कि मैं सबसे पहला मुसलमान हूं। यहां कह रहा है आप कहिए कि मैं सबसे पहला मुसलमान, और वहां कह रहा है ईमान ही नहीं जानते थे। तो कुरान में भी तजाद आ गया। और फिर मैं सबसे पहला मुसलमान, तो कब मुसलमान? ये चांद मुसलमान है जब ये नहीं था तब मैं था मुसलमान। ये सूरज मुसलमान है, ये पूरी कायनात मुसलमान, जमीन मुसलमान। कुरान में अल्लाह फरमाता है, कायनात की कोई ऐसी चीज नहीं जो अल्लाह पर ईमान ना रखती और अल्लाह को सजदा ना कर रही हो। हर शय, हर चीज अल्लाह को सजदा करती है। और हुजूर से कहा जा रहा है, ऐलान कीजिए मैं सबसे पहला मुसलमान। जब चांद नहीं था मैं था, मेरा नूर था, मेरा नूर मुसलमान था। जब सूरज नहीं था मैं मौजूद था, मुसलमान। जमीन नहीं थी मैं था, कायनात की कोई शय नहीं थी मैं था, और मेरा नूर जब से पैदा किया गया मैं मुसलमान था। तो कितने पहले मुसलमान? चांद से भी पहले, सूरज से भी पहले, सबसे पहले। और एक बात बड़ी इश्क में मैं बोलना चाहता हूं, खत्म खुदा की, ये मुसलमान भी है चांद और सूरज। अब मुसलमान होने के साथ साथ कौन से मुसलमान है? सुन्नी, टनाटन, बरेलवी मुसलमान। ये चांद भी बरेलवी, ये सूरज भी बरेलवी, ये जमीन भी बरेलवी। अब ये वहां भी सोचेंगे अब ये चांद सूरज कब से बरेलवी हो गए? भाई खुदा की कसम, कायनात में कोई देवबंदी नहीं है, कायनात में कोई देवबंदी नहीं है। यही एक खबीज पैदा हुआ है फिर का, बस बाकी वह कोई चीज नहीं है। आप पूछेंगे अभी चांद सूरज कहां से सुन्नी हो गए? भाई सुन्नी वो जो अपने नबी के इख्तियार को मानता हो, सुन्नी वो जो अपने नबी को मुख्तार कुल जानता हो, सुन्नी वो जो अपने नबी के हुक्म को सुनता हो। अगर चांद वहां भी होता, मुस्तफा इशारा करते शाख हो जा, फट जा। चांद इनकार कर देता, कहता मोहम्मद मैं तो अल्लाह साहब की सुनता हूं, आपकी कैसे सुन सकता हूं? मैं तो अल्लाह साहब वाला हूं, आपको क्या इख्तियार? तक़वतुल ईमान नहीं देखी है मोहम्मद? तक़वतुल ईमान में लिखा जाएगा आगे कि जिसका नाम मोहम्मद या अली है वो किसी चीज का मुख्तार नहीं। मैं आपके इशारे पे कैसे फट जाऊं? चांद को अगर हुजूर ने सूरज को इशारा किया, सूरज पलट आया। अगर वो वहां भी होता तो पलटने से इनकार कर देता, कहता मैं नहीं पलटूंगा मोहम्मद, मैं तो टंटनाटन खबीज वहां भी हूं, टंटनाटन सुन्नी नहीं हूं, मैं क्यों पलटू तुम्हारे इशारे पर? अरे वो सुन्नी था, उन्होंने कहा है हबीब आप इशारा कीजिए, हम सुन्नी है, हम जानते अल्लाह ने आपको इख्तियार दिया है, हम निकलते अल्लाह के हुक्म से है, डूबते अल्लाह के हुक्म से, मगर दरमियान में आपका हुक्म आ जाए तो हम आपकी भी फरमाबरदारी करते हैं। इसलिए कि हमारा भी वही अकीदा है जो बरेली के इमाम अहमद रजा का अकीदा होगा, और यही तो अकीदा हमारा है। खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रज़ाए मोहम्मद। आपकी रजा में खुदा की रजा।
تو یہ چاند بھی سنی، سورج بھی سنی، یہ زمین بھی سنی. اگر زمین سنی نہ ہوتی تو اللہ کے نبی نے فرمایا تھا، کیا نام تھا وہ جس کے لیے کہا تھا زمین پکڑ لے اس کو؟ سوراقہ آیا تھا نا رسول اللہ کو گرفتار کرنے کے لیے، اور جب حضور نے اس کی نیت کو جان لیا، کہا زمین سے پکڑے زمین اس کو، تو زمین وہاں بھی ہوتی تھی، کہتی محمد تمہاری نہیں سنوں گی، میں تو اللہ صاحب کی سنتی ہوں. لیکن وہ سننی تھی. کہا حبیب ہم آپ کی بھی اس لیے سنیں گے، ہم جانتے اللہ نے آپ کو بھی اختیار دیا. تو اعلی حضرت نے کہا سورج الٹے پاؤں پلٹے، چاند اشارے سے ہو چار، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی. اب بھی تیرے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے؟ تو سب سے پہلا میں مسلمان، جب چاند نہیں تھا میں مسلمان. کتنا پہلے مسلمان؟ آئیے امام بخاری کی میں تاریخ الکبیر دکھا رہا ہوں، دکھائیے بھائی مانیٹر پہ کاس ہو گئے وہ. یہ امام بخاری کی کتاب ہے تاریخ الکبیر، کتاب التاریخ الکبیر، یہ 17 جلدوں میں آتی ہے. یہ بیچارے بخاری پوری نہیں پڑھتے تو امام بخاری کی اور دوسری کتابیں کیا پڑھیں گے یہ لوگ. یہ امام بخاری نے لکھی اسماء و رجال پر، جرح و تعدیل پر ہے یہ کتاب. اس کی جلد نمبر 7 صفحہ 374، حدیث نمبر 1606. حضرت میسرہ فجر ایک صحابی رسول ہے، ان کا ذکر کیا، جہاں پہ ان سے جو پہلی حدیث آئی وہ یہی نقل کی. حضرت میسرہ سے بہت ساری حدیثیں لکھی امام بخاری نے، تو پہلی حدیث 1606 نمبر کی لکھتے ہیں، ان میسرۃ الفجری قال قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متی کنت نبیا. حضرت میسرہ فجر کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی سے عرض کیا، پوچھا اے اللہ کے نبی آپ نبی کب بنائے گئے؟ مسلمان نہیں پوچھ رہے، نبی. کافر نبی ہوتا ہے؟ ارے نبی تو خود مسلمان ہوتا ہے نا. اے اللہ کے نبی آپ نبی کب بنائے گئے؟ قالا کنت نبیا وآدم بین الروح والجسد. اللہ کے نبی نے کہا میسرہ سن، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم جسم اور روح کے درمیان میں تھے. روح آدم الگ تھی، جسم آدم الگ تھی، میں اس وقت بھی نبی تھا. اس حدیث کو امام ترمذی نے بھی لکھا ہے جامع ترمذی میں. بہت سارے علماء نے اس کو نقل کیا ہے، جیسے امام ابو نعیم نے حلیۃ الاولیاء میں، امام بہقی نے دلائل النبوت میں لایا، امام طبرانی نے معجم الکبیر میں لایا، امام جلال الدین سیوطی نے الخصائص الکبریٰ میں اس حدیث کو لایا. متعدد علماء کرام نے اس حدیث کو نقل کیا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا میں اس وقت بھی نبی تھا جس وقت آدم روح اور جسم کے درمیان میں تھے. نبی خود سراپا ایمان ہوتا ہے، نبی خود ایمان ہوتا ہے. اعلی حضرت کہتے ہیں اللہ کی سرتاب قدم، شان ہے یہ، انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے، یہ جان ایمان ہی مصطفیٰ ہے. تو پھر یہ کیا بکواس ہے کہ 40 سال تک آپ ایمان نہیں جانتے تھے؟ یہ اس کی مراد ہی نہیں ہے. ولا ایمان سے مراد جو سارے مفسرین نے بھی جس پر اجماع ہے، اس میں چند کے نام لے رہا ہوں. امام ابن خزیمہ بہت بڑے محدث ہیں جن کی صحیح ابن خزیمہ حدیث کی کتاب ہے. امام حسین بن فضل، حضرت امام قرطبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام قشیری، اور متعدد علماء ہیں جن کی ایک بڑی تعداد ہے. یہ سارے مفسرین فرماتے ہیں کہ یہاں ولل ایمان سے مراد ایمان نہیں ہے بلکہ احکام شرع ہے، قانون شرع ہے، قانون ہے. تو اللہ نے جو ہے فرمایا تم ولل ایمان، تو مراد یہ کہ حبیب جب تک ہم نے آپ کو قانون نہیں دیا تھا آپ قانون نہیں جانتے تھے، جب تک احکام شرع نہیں بتائے آپ احکام شرع نہیں جانتے تھے. اعلی حضرت فاضل بریلوی واحد وہ مترجم ہے جنہوں نے تمام مفسرین کی ان چیزوں کو دیکھ کر، قرآن کی آیتوں کو دیکھ کر، حدیث کو دیکھ کر کہ نبی اس وقت بھی نبی تھے جب آدم روح اور جسم کے درمیان تھے، ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے فرمایا ولل ایمان سے مراد یہاں یہ نہیں کہ ایمان نہیں جانتے تھے بلکہ مفہوم یہ ہوا. اعلیٰ فرماتے ہیں، ترجمہ کرتے ہیں کہ اے حبیب اس سے پہلے نہ تم کتاب جانتے تھے نہ احکام شرع کی تفصیل جانتے. تو ایمان کہاں بچ رہا ہے بتائیے؟ اگر وہابیوں کی جماعتوں میں جائے تو ہمارا عقیدہ یہ ہو جائے نعوذ باللہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم ہی مسلمان نہیں ہے.